बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आपको आज की वीडियो में खुशामदीद। तमाम तारीफ़ें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए, बेशुमार दरूद नबी करम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपकी हाल पर। आज एक और खौफनाक वीडियो लेके आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन दबा लें ताकि नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक जल्द से जल्द पहुँच सकें। चलते हैं आज की नई खौफनाक वीडियो की जानिब। व्यूअर्स, ये हैं अमार भाई और ये आपको इनके साथ पेश आने वाला वाकया अपनी ज़ुबान से बताएंगे। अमार भाई, आप कैमरे पे हैं, वीडियो बन रही है, प्लीज़ अब सबसे पहले अपने आप को इंट्रोड्यूस करें, सलाम करें सबको और प्लीज़। अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल चाल है जी। अरुण साहब मेरे बहुत अच्छे दोस्त हैं, भाई हैं। आज ही रिक्वेस्ट की कि मैं आपको वाकया सुनाऊँ असल, ये नहीं कि फेक। ये उस ज़माने की बात है जिस ज़माने में कॉलेज में पढ़ा करता था, 1998 की या 97 की बात है। मेरा भाई कौन भेरा है और उस ज़माने में 1998-97 में इतना आबाद तो था, लेकिन इतना मतलब कि मॉडर्न नहीं था कि लेट नाइट तक की शॉप्स खुलती थी। तो क्योंकि उस ज़माने में नई नई स्मोकिंग स्टार्ट की थी मैंने और मेरे कज़न ने, तो उस वक्त मोटरवे का इंटरचेंज बन चुका था भेरे का। लेकिन इंटरचेंज के लिए जाने के लिए हमें पहले एक साइड से इन होना पड़ता था, दूसरी साइड से आउट। तो हमने उसके शॉर्टकट ये निकाला था कि हम रात के वक्त या किसी वक्त भी भेरे के साथ एक हमारा बहुत पुराने कब्रिस्तान है कि जो पार्टीशन से पहले का है। नाम क्या है कब्रिस्तान का? म्यानी कब्रिस्तान, म्यानी, ओके। तो हम लोग अक्सर ना उसमें से गुजर के जाया करते थे क्योंकि वो बैक डोर था, शॉर्टकट था। हाँ, सर्विस एरिया में जाने के लिए। तो मुझे याद है कि मैं और मेरा कज़न एक दफ़ा हमने ऐसा हुआ कि रात को हमारी सिगरेट ख़त्म हो गए। अच्छा, ये विंटर की बात है या समर की? ये विंटर की बात है, ठीक है। मिड ऑफ विंटर कह लें आप लोग, मतलब सर्दी का मौसम था। ठीक, और टाइम क्या था जिस वक्त आप लोग? टाइम तकरीबन था 10-11 बजे रात के, ठीक है। और उस 10-11 बजे मतलब आजकल के लिहाज से आप कह रहे हैं, आपको 3 बजे का टाइम आप कह रहे हैं। यू टॉकिंग अबाउट 20 ईयर्स, 15 ईयर्स बैक, 15। और अच्छा खैर, मैं मेरा जो कज़न है, हम लोगों ने एक साइकिल ली। ठीक है, बाइक तो था नहीं मेरे पास, गाँव में सुगदा में था। तो हम लोग ना साइकिल पे मैं चला रहा हूँ, मेरे कज़न पीछे बैठा और हम लोग ना रात को निकल पड़े बताए बगैर। अच्छा, हम लोगों ने ना कब्रिस्तान क्रॉस किया, कोई मसला नहीं हो रहा, हम सब लोग ये बातें करते हंसते खेलते हैं। अच्छा, रात के 11 बजे आप कब्रिस्तान में से गुजरे? जी, कब्रिस्तान में गुजरे। अच्छा, उस वक्त आपके दिल में कोई डर खौफ नहीं? कुछ नहीं था, यू वर रिलैक्स? हाँ, हम लोग हंसी मजाक मिलके कब्रिस्तान में करते जा रहे अच्छा, थे। 2 लोग थे, आप और एक आपका कज़न? तो मैं और मेरा कज़न, मेरा मतलब कि एज फेलो भी है वो ना। ठीक है। खैर हुआ ये कि जब हम लोग सिगरेट लेके वापस आ रहे तो हम लोगों ने मतलब कि पैकिंग हुए थे, पूरी जैकेट्स वगैरह, हमने चादरें वगैरह ओढ़ी हुई, खुद को अच्छे से कवर किया हुआ था। कवर किया हुआ था। अच्छा, आप ये कह लो कि मिड में तकरीबन पहुंचे हम लोग कब्रिस्तान के ना, तो हमें ना मैं साइकिल चला रहा था हालांकि। अच्छा, तो वो मैं साइकिल चला रहा था, साइकिल चलाते हुए जरा ऊंचा बोले। थोड़ा सा बंदा वैसे भी ज़रा गर्म हो जाता है जिसकी बिल्कुल। बॉडी वगैरह टेम्परेचर। तो हम लोग तकरीबन मिड कह लें आप कब्रिस्तान पहुंचे ना, तो मुझे ना एक ना झंझरी सी महसूस हुई है, सर्दी की लहर होती है। तो मैं अपने कज़न के पीछे कह रहा हूँ, मैंने कहा यार मुझे सर्दी को लग रही है। कहता है यार सर्दी महसूस हो रही होगी। तो मैंने कहा नहीं यार ऐसी बात नहीं, क्योंकि मैं सलावर में पसीना भी आया हुआ काफ़ी ज़्यादा। अच्छा, ऐसी कोई चीज़ है ना तो डेफिनेट जिसमें हमें वाइब फील होती है, वाइब फील अच्छा, होती है। उस वक्त तक हमारे ज़हन में कोई ऐसी बात नहीं थी। सो यू आर स्टिल रिलैक्स? रिलैक्स। और थोड़ी देर बाद ना कज़न मुझे कहता कि यार देयर इज समथिंग रॉन्ग, कुछ है यहाँ पर। अच्छा, ये वापसी की बात है जब आप सिगरेट लेके? हाँ, वापसी की कब्रिस्तान में? कब्रिस्तान में। ठीक है। तो मैंने कहा यार यहाँ पे बेचारे मुर्दे ही हैं जो लेटे हुए हैं, उन्होंने क्या करना है। कहता नहीं यार भाई कोई चीज़ है सही, अच्छा, लगता है ऐसे कोई मतलब साया कोई चीज़ इस तरह की है। मैं कहा यार तेरा वह मैं, तू डरा रहा है मुझे ना। और मैंने कहा तुझे पता है मैं डरता ये नहीं। साइकिल चलाते ही आप रुक गए थे वहां पे? नहीं रुका नहीं, मैं चलता रहा। आपको साइकिल का भारी फील हुई या नॉर्मल थी? नॉर्मल थी, ठीक है, आराम थी ना। ठीक है। अच्छा, अभी हम तकरीबन ना मतलब हमें महसूस हुआ कि कब्रिस्तान खत्म होने वाला है। ठीक है। तो अचानक ना कोई आवाज आई है। अच्छा, आवाज मैंने भी सुनी और कजन ने भी सुनी। ओह माय गॉड। मेरा ये वहम था कि इसलिए आवाज मैंने सुनी। ओके। अच्छा, आवाज ये थी कि आवाज बंदे की थी। ओह माय गॉड। क्या कुछ सुनाई दिया? क्या कहा उन्होंने? ये सिर्फ हाँ, बता रहा हूँ ना। आवाज ये आई कि मतलब मैं ऐसे हूँ, मेरी दोनों कानों में आवाज आई कि दोनों कानों की तरफ बंदा खड़ा होकर दोनों तरफ से कह रहा है मुझे। कहता है आवाज ये थी कि तुम लोग नादर शाने हो, तुम्हें मैं माफ कर रहा हूँ, अब रात को तुम्हें मिलूंगा। अच्छा, ये आवाज मुझे, तो मैंने एकदम ना कज़न को कहा, मैंने कहा यार की को आवाज आई है। कहता आई है। मैं कहा क्या? उसने भी सेम वर्डिंग्स मुझे सुनाई।
خیر اس وقت وہ سائیکل سے اترا ہے اور بھاگا ہے وہ آپ کو چھوڑ کے اور میں نے سائیکل بگائی ہے. Oh my اچھا God. کوئی گڑے بھی تھے, گڑے لگ رہے, مجھے نہیں پتا لگ رہا کیا ہے. اور ہم نا یقین کو جب قبرستان سے باہر نکلے ہیں نا تو ہمیں یقین کو باقاعدہ پسینے آئے ہوئے تھے. Oh my God. خیر اللہ کرتا ہم لوگ گھر پہنچ گئے. خیر ہم لوگ گھر پہنچے, ہمیں نہیں پتا ہم گھر کس طرح پہنچے, بس پہنچ گئے. ڈر خوف. اور مزے کی بات ہے گھر تک وہ سائیکل میں بیٹھے نہیں میرے ساتھ. اچھا یعنی کہ وہ بھاگ رہا تھا اور سائیکل چلا رہے تھے. میں سائیکل چلا رہا ہوں, وہ بھگتے جا رہے ہیں. خیر ہم لوگ گھر کے اچھا بھیرے کے جو گھر ہے نا جی جی جن کے اس کا کزن کا جو گھر تھا وہ بھی پارٹیشن سے پہلے کے. بھیرے میں بہت گھر ہیں جو پارٹیشن سے پہلے کے لوگوں نے رینوویٹ کیے. ٹھیک ہے. انہوں نے بھی رینوویٹ کس حد تک کیے ایون. اچھا میں آپ کو یہاں پہ سوری ٹو انٹرپٹ یو, میں پوچھنا یہ چاہوں جو وہ جو بھی غیب سے آواز آئی, وہ جو بھی تھا کچھ بھی, اس نے جو لفظ بولا, کیا بولا تو دوبارہ بتائیں. اس نے کہا جی تم نادر شاہ نے ہو. اس کا مطلب کیا ہے نادر شاہ نے؟ ہماری فیملی بیسکلی سید فیملی سے. ٹھیک ہے. ہماری تو ہماری لڑی چلتی ہے. ٹھیک ہے. مطلب میں جو تھا نا اور میرا کزن وہ ہم لوگ نادر شاہ کی اولاد میں سے ہیں. ٹھیک ہے. ہماری 3 فیملیز اور ہیں. ٹھیک ہے. عالم شاہ ہیں, ایک نادر شاہ اور ایک اور ہے. ٹھیک ہے. انہوں نے ہمیں یہ کہا کہ تم سید نادر شاہ نہیں ہو. ٹھیک ہے. کیونکہ میرے جو پردادا تھے نا نادر شاہ وہ عملیات کرتے تھے بہت, مطلب پیری مردی ان کی بہت تھی. ٹھیک ہے. اور بہت مطلب نام تھا ان کا. ٹھیک ہے. اچھا خیر آگے مزے کی بات ہوتا تو جو مزے کی زیادہ ڈراؤنی بات ہے میرے لیے رہی, ہم لوگ آپ کے گھر پہنچ گئے. اچھا ان کا جو گھر ہے میرے کزن کا اس میں مطلب کہ سن مطلب کہ یہ 2018 تک ان کے اندر جو پرانے زمانے میں ایک چھتیر ہوتے تھے بہت. جی جی بالکل لکڑی کے. اس کے اوپر پرکاش نام لکھا ہوا تھا جس کا گھر تھا. پرکاش. ہاں نام لکھا ہوا. یہ تو کوئی نام سے ہندو لگتے. یہ ہندو کا گھر تھے نا سارے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. ابھی ان میں کئی چیزیں ایسی جو تھی ہندوؤں کی تھی. ٹھیک ہے. خیر ان کے نا گھر کے جو اوپر والا کمرہ تھا نا وہ کافی بڑا تھا, موس ہوتے تھے ہم لوگ. خیر ہم لوگ پہنچے, ہم لوگوں نے فوراً آ کے نا کمرے کی کنڈی شنڈی کھولی بند کر کے تھے. ہم لوگ آ کے لیٹ گئے رضائیوں کے اندر. کسی کو نہیں بتایا؟ سوئے ہوئے تھے سارے. اچھا ٹھیک ہے. ابھی ہمیں لیٹے ہوئے تقریباً میرا جہاں تک خیال ہے نا میں 1 گھنٹہ نہیں گزرا ہوگا. ٹھیک ہے. پرانے زمانے میں نا دروازوں کی چرخنی ہوتی تھی جو ایک نا کنڈی والی. جی جی بالکل. جو ایسے اوپر ناک لگاتی. بالکل ایسے ہی. وہ نا ٹھک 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 ہوئی. اوکے. اچھا میرے کزن نے کہا اس نے کہا کہ لگتا ہے کہ والد صاحب اٹھ کے تو وہ دیکھنے کے لیے آئے ہیں. خیر وہ اٹھا, اس نے دروازہ کھولا, باہر کوئی بھی نہیں. او مائی گاڈ. اچھا وہ نا بھائی ایک دم نا اسٹیچو. میں نے کہا کیا ہوا؟ اچھا میں نے سگریٹ بھی لگائی ہوئی تھی. ٹھیک ہے. ان دنوں چھپ کے پیتے ہوں گے سگریٹ بڑوں سے. ہاں لازمی بات ہے. تو میرے کردار میں کھڑے ہو کے نا مجھے کہتا ہے کوئی بھی نہیں. میں کہا کیا مطلب؟ کہتا باہر کوئی بھی نہیں. اچھا کچھ دیر کے لیے انہوں نے پاز کیا پھر کہا کچھ بھی. ہاں کوئی بھی. اچھا اس کا منہ میری طرف تھا. پتہ تب لگا کہ اس کو کسی نے دھکا دیا اور وہ مطلب کہ اڑتا تو رول کرتا. اچھا اس کو دھکا لگا باقاعدہ. دھکا لگ رہا ہے کہ مجھے ہاتھ نہیں ہے. ٹھیک ہے. اور وہ رول کرتا ہوا بیڈ کے اوپر گرا. اچھا آپ کو بھی فیل ہوا اس کو دھکا پڑا ہے؟ یار وہ تو بندہ میرے سامنے گر رہا ہے آ کے رول کرتا ہوا. عام بندہ خود اداکاری کر کے گرے تو ایک الگ ہے. جی جی ٹھیک ہے. بس وہ اس کے بعد کہتا نا کہ چراغوں میں روشنی نہیں رہی. اس کے بعد ہماری چیخیں نکلی ہے وہاں پورے گھر والے اوپر آ گئے. So you both were screaming. سر ہم نے چیخیں ماری ہیں. ہمارے پاس حل کو نہیں تھا نا. اوپر والا جو کمرہ تھا ویسے بھی ان کو ہانٹیڈ کراتا تھا کمرہ. اچھا وہ مطلب مشہور تھا وہ گھر کا. تو پھر آپ لوگ وہاں سوتے کیوں تھے؟ عادت تھی. اچھا عادت. ٹھیک ہے نا. وہ درود شریف پڑھ کے مطلب کہ ایک ویسے بھی ذرا جد میں ایک چیز چل رہی تھی ہم نے تو وہ تھا. اس کے بعد چاچو اوپر آ گئے, ان کی چچی والدہ صاحب اوپر آ گئی. اس ٹائم مطلب وہ بھی آ گئے تھے. کیا ہم نے پھر خیر پوری کہانی کو سنا دی. قبرستان والا واقعہ پورا سنانا پڑا ہمیں نا. انہوں نے پوچھا. خیر انہوں نے فوراً گئے, ان چچی نے پانی دم کر کے دیا ہمیں پلایا. پھر ہم چیٹیں ماری. اور وہ رات میں یاد ہے اس کے باوجود بھی ہم لوگ سوئے اوپر ہی. ٹھیک ہے. چچے بھی ہمارے ساتھ اوپر آ گئے لیکن پوری رات ہم سوئے ہی نہیں. اتنے خوف تھا. وہ فجر جب اذان ہمارے کانوں میں یہ نا تب ہم نے جناب سونا شروع کیا. اور یہ بالکل 100% ریئل واقعہ ہے. اس کے بعد سے ہم لوگوں نے ڈیسائیڈ کیا کہ ہم نے کبھی بھی رات کو سفر نہیں کرنا. حالانکہ اس قبرستان کے بارے میں مشہور ہے کہ وہ دن میں بھی لوگ اس میں سفر کرنے سے اوائڈ کرتے ہیں. اور آپ لوگ ماشاء اللہ رات کے 11 بجے ماشاء اللہ جذبہ جو تھا سگریٹ کا تھا ہم لوگ کے. تو یہ ریئل واقعہ زندگی کا تھا. خیر اب تو مطلب حالات چینج ہو گیا. تو یہ مطلب میں آج تک کبھی نہیں بولا بلکہ ابھی میں میرے روٹے کھڑے ہو گئے. ایسے ہی ہے بالکل ایسا فیل ہوتا ہے بالکل. تو بہرحال آئندہ کے لیے احتیاط ہی کہ جب قبرستان میں جاؤ رات کو تو کم از کم درود شریف. ہاں احتیاط ضروری ہے. احتیاط ضروری ہے. حالانکہ وہ تو اچھی ایمان کی جگہ ہوتی ہے. بے شک ایسے ہی ہے. تو یہ ایک واقعہ تھا. تھینک یو عمار بھائی, آپ کا بہت شکریہ. آپ نے ہمارے ساتھ اپنی ایک لائف کی سٹوری شیئر کی. چھوٹی سی بات آپ سے پوچھنا چاہوں گا بیفور آئی اینڈ دس ویڈیو.
ऑन यू कि एक तो आप रात को कब्रिस्तान से गुजरे, जिस तरह आपने कहा कब्रिस्तान बुरी जगह नहीं, अमान की जगह, वहाँ पे हमारे ही मुसलमान सारे दफनाए जाते हैं। दूसरी चीज़ सिगरेट के बारे में, इवन दो आप अभी भी स्मोकिंग करते हैं, जी करता हूँ। तो बराए मेहरबानी यंग लॉट के लिए, जो आजकल के बच्चे बहुत छोटी एज से स्मोकिंग शुरू कर रहे हैं, आप काफ़ी अरसे से स्मोकिंग कर रहे होंगे, तो ज़रा इसके बारे में थोड़ा सा बता दें, इज़ इट गुड और बैड फॉर हेल्थ ज़रा, और एज के हिसाब से बता दें कितनी बुरी है यंग एज में, और स्पेशली ख़वातीन बहुत स्मोकिंग करती हैं आजकल, और ज़रा थोड़ा सा प्लीज़ बता दें। सबसे पहली बात है कि स्मोकिंग बहुत बुरी चीज़ है। अब आप ये भी कहोगे कि आप खुद पीते हो, तो मैं तो पीता हूँ, क्योंकि एक वो निकोटीन का एक लेवल हो जाता है हमारे यहाँ, क्योंकि शुरू हुआ, और मैं उस ज़माने में जब थे हम लोग, तो हमने प्लीज़ थोड़ा सा ऊंचा बोलिए। स्मोकिंग स्टार्ट की। स्मोकिंग बहुत बुरी चीज़ है, क्योंकि स्मोकिंग इज़ वन ऑफ द मेन फैक्टर इन हार्ट अटैक। बिल्कुल ऐसे। ठीक है। और यंगस्टर जो मैं खुद देख रहा हूँ, यंगस्टर मतलब 16 साल की 14 साल के लड़के बच्चे पी रहे हैं, ठीक है। इनको मेरी यही गुजारिश है कि यार आप बराए मेहरबानी इस तरफ ना जाओ, बिल्कुल आप खेल कूद की तरफ जाओ, बिल्कुल, हेल्दी एक्टिविटीज, हेल्दी एक्टिविटीज करोगे, आपकी स्मोकिंग खत्म हो जाएगी। बिल्कुल ऐसे ही। ठीक है। और अभी अगर स्टार्ट किया तो अभी बहुत अच्छा चांस है, टाइम है, अभी आप कर सकते हो। कोई वंस इज लेट यू कांट स्मोक। मतलब कि मैं अब 43 का हो चुका हूँ, ठीक है ना। आई नो कि यार मैंने जिंदगी का ऐसा गुजार दिया, लेकिन अभी भी मैं इसको छोड़ने का सोच रहा हूँ, कोशिश कर रहा हूँ, और अल्हम्दुलिल्लाह किसी हद तक मैं काफी इसमें कामयाब। तो आज आप इरादा करते हैं सिगरेट छोड़ने का इंशाल्लाह? इरादा मेरा बड़ा पक्का है, लेकिन अभी सिर्फ ये है कि